बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, इस वक्त हम उस जगह पर मौजूद हैं जहां हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खुशबू महसूस होती है। सुभान अल्लाह, ये खुशबू इंसान की तमाम तकालीफ परेशानियां खत्म करके जहन को ताजगी और दिल को सुकून देती है। इस जगह इंसान की ये कैफियत हो जाती है जैसे उसके तमाम दुख दर्द दूर हो गए हों। इस जगह रोजाना हजारों की तादाद में लोग आते हैं। यहाँ की हवाएं उनको खुश आमदीद कहती हैं। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है वो तमाम देखने वालों को इस जगह की जियारत नसीब फरमाए। इस जगह पर 13 सहाबा इकराम मदफून है। इसी जगह हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक मामू की भी कब्र है जो गज़वा बद्र में शहीद हुए। तमाम देखने वाले कमेंट बॉक्स में अस्सलाम वालेकुम या शुहदाए बद्र जरूर लिखें। इस जगह एक ऐसे भी सहाबी शहीद हुए जिनको इस मुकाम पर दफन ना किया गया। वो कौन सी जगह है जहां हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खैमा लगाया गया। इस वीडियो में ये भी बताएंगे वो कौन सी जगह थी जहां हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु ने वलीद को, हजरत हमजा ने शिबा को, जबकि अबू अबैदा ने उतबा को कत्ल किया। वो कौन सी जगह थी जहां 2 बच्चों ने अबू जहल को जहन्नम वासिल किया। वो कौन सी जगह थी जहां हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज पढ़ी। इस जगह वो कौन सा कुआं है जिसे सहाबा इकराम ने पानी नोश फरमाया। इस जगह वो मुकाम भी है जहां अबू जहल और कफार के 70 लोगों को एक गड्ढे में फेंक दिया गया। आज भी उनकी कब्रों पर पत्थर किस वजह से बरसाए जाते हैं। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अबू जहल की लाश पर खड़े होकर क्या फरमाया। जिस आदमी ने हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ऊंट की ओजड़ी फेंकी, अल्लाह तबारक व तआला ने उसके साथ बद्र में क्या किया। दोस्तों, उमरो बिन हिजरमी की वजह से जंगे बद्र का वाकया पेश आया। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुछ सहाबा को ताइफ के इलाके की निगरानी के लिए भेजा। उमरो उन सहाबा इकराम के हाथों कत्ल हो गया। सहाबा इकराम बाकी लोगों को गिरफ्तार करके हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास लाए तो आपने नाराजगी का इजहार किया क्योंकि इस महीने में अरब के लोग जंग ना करते। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तमाम लोगों को रिहा कर दिया, जबकि कत्ल होने वाले आदमी की दीत अदा की। जब कुफारे मक्का को इस बात का पता चला तो इन्होंने कस्में उठाई कि वो इस चीज का जरूर बदला लेंगे। कुफारे मक्का ने कुछ लोगों को मुसलमान बनाकर मदीना भेजा ताकि वो उमरो बिन हिजरमी का मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथियों से बदला ले सकें। ये लोग कुछ दिन मदीने में रहे। इसके बाद इन्होंने मदीने से बाहर बहुत से सहाबा इकराम को शहीद किया। भेड़ बकरियां लूट कर मक्का में चले गए। अभी इस वाक़े को कुछ ही अरसा गुजरा था कि एक दिन हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इतला मासूल हुई कि अबू सुफियान एक बहुत बड़ा तिजारती काफिला लेकर मदीना के करीब से गुजरकर मक्का जा रहा है, लिहाजा उस काफिले को लूट कर अपना बदला लिया जाए। अभी ये काफिला रास्ते में ही था कि अबू सुफियान को अपने जसूस के जरिए पता चल गया कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काफिले पर हमले के लिए आ रहे हैं। चनाचे उसने एक तेज रफ्तार कासद को मक्का वालों को इतला देने के लिए भेजा। जब मक्का में ये खबर पहुंची तो कुफार एकदम से मदीना पर हमला करने के लिए तैयार हो गए। 1300 आदमी अबू सुफियान की मदद के लिए रवाना हुए, जिनके पास 100 घोड़ा था, जबकि 600 अफराद ने जरा पहन रखी थी। हजरत अब्बास जो कि हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा थे, इन्होंने भी हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जंग की इतला दी। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी जंग की तैयारियां करने लगे। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा इकराम से मशवरा फरमाया तो मुहाजिरीन ने बड़े जोशो खरोश का इजहार किया, जबकि अंसार हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुंह देख रहे थे। इतने में इंसार के कबीले खिजरज के सरदार साद बिन अबादा हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चेहरा मुबारक देखकर बोल उठे, या रसूलल्लाह, खुदा की कसम हम वो जानसार हैं, अगर आपका हुक्म हो तो हम समुंदर में कूद पड़े। इसी तरह इंसार के एक और सरदार हजरत मिकदाद बिन असवद ने अर्ज किया,
या रसूल अल्लाह, हम हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की कौम की तरह ये नहीं कहेंगे आप और आपका खुदा जाकर लड़े, हम आपके दाएं बाएं आगे और पीछे से लड़ेंगे। दोनों की बातें सुनकर हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चेहरा खुशी से चमक उठा। दूसरी तरफ कुफार अभी वादी नखला के मुकाम पर थे जब इन्हें अबू सफियान का खत मसूल हुआ। वो खैरो आफियत से मदीने से निकल आया है। खत पढ़कर मक्का के सरदारों ने कहा, अब जंग की कोई जरूरत नहीं है, अब हमें वापस लौट जाना चाहिए। अबू जहल चीखते हुए कहने लगा, खुदा की कसम, हम इसी शान के साथ बदर जाएंगे, वहां पर ऊंट ज़िबा करके खाएंगे, वहां पर शराब पिएंगे, नाच गाने की महफिलें होंगी। बनु ज़हरा और बनु अदी ने अबू जहल का साथ देने से इनकार कर दिया, चनाचे वो वादी नखला से वापस चले गए। क्रैश के सरदार मुसलमानों से पहले ही इस जगह पर पहुंच चुके थे। बदर मदीना से 80 किलोमीटर की दूरी पर वाक़ है। इस जगह पर सालाना मेला लगता था। इस जगह पर एक कुआं था, इस कुएं के मालिक का नाम बदर था, उसी के नाम पर इस जगह का नाम बदर पड़ा। जिस जगह वो मस्जिद है उसी जगह हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खैमा लगाया गया। शाम को हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अली, हजरत जुबैर, हजरत साद बिन अबी वकास रजी अल्लाह ताला अन्हो को बदर की जानब भेजा ताकि ये लोग क्रैश मक्का के बारे में कोई खबर ला सकें। इन हजरात ने 2 गुलामों को पकड़ लिया जो कुफार के लश्कर के लिए पानी भर रहे थे। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन गुलामों से पूछा, बताओ लश्कर में कुफार के कौन कौन से सरदार हैं? इन्होंने बताया, उत्बा बिन रबिया, शिबा बिन रबिया, हकीम बिन हजाम, अबू जहल, उमैया बिन खलफ, सहेल बिन उमरू और उमर बिन अब्दू सब इस लश्कर में मौजूद हैं। ये सुनकर हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने सहाबा इकराम की तरफ मतवज्जा हुए और फरमाया, मुसलमानों सुनो, मक्का ने अपने जिगर के टुकड़ों को तुम्हारी तरफ डाल दिया है। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पड़ाव उस तरफ था। उस वक्त उस जगह ना ही कोई कुआं था और ना ही कोई चश्मा। जमीन इतनी रेतली थी कि घोड़े के पांव जमीन में धंस जाते। अल्लाह तबारक व तआला की शान देखो। उसी रात अल्लाह तबारक व तआला ने बारिश बरसाई जिसकी वजह से जमीन हमवार हो गई, बेशुमार पानी जमा हो गया, जबकि कुफार की तरफ कीचड़ हो गया जिसकी वजह से इन्हें चलने फिरने में मुश्किल आने लगी। इस बात का जिक्र अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान पाक में भी किया है। खुदा ने आसमान से पानी बरसा दिया ताकि वो तुम लोगों को पाक कर दे। रमजान का महीना था, सारी फौज आराम की नींद सो रही थी जबकि हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह तबारक व तआला से दुआएं कर रहे थे। रात को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस जगह का मुआयना किया। उस वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दस्ते मुबारक में एक छड़ी थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम छड़ी की मदद से जमीन पर लकीर बनाते गए और ये फरमाते गए, ये फलां काफर के कत्ल होने की जगह है, कल यहाँ फलां काफर की लाश पड़ी होगी। दोस्तों, सुबह को क्रैशे मक्का लड़ने के लिए तैयार थे, मगर इनमें कुछ लोग ऐसे भी थे जो खून रेजी नहीं चाहते थे। इनमें हकीम बिन हजाम भी था जो बाद में मुसलमान हुआ। उसने अपने लश्कर के सिपा सिलार उतबा से कहा, खून रेजी से किसी को कुछ फायदा नहीं होगा, हम मोहम्मद से कुछ शराइत के बदले सुलह कर लेते हैं। नेक नामी की वजह से आज का दिन तारीख में दर्ज होगा। उतबा खुद भी मुदब्बर और नफीस इंसान था, लिहाजा उसने मशवरे को कबूल कर लिया। जब अबू जहल को इस बात का पता चला तो उसने उतबा को खून खोल देने वाला एक ताना मारा कि मैं खूब समझता हूँ। उतबा की हिम्मत ने जवाब दे दिया, इसकी बड़ी वजह इसका बेटा मुसलमान होकर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लश्कर में शामिल हो चुका है। फिर कहने लगा, क्रैश मक्का की फौज का सिपा सिलार एक ऐसा आदमी है जो बुज़दिल है। फिर अबू जहल ने उमर बिन हिजरमी के भाई को बुलाया। उसने अपने कपड़े फाड़ डाले। उसने ऐसे अल्फाज बोले कि सारा लश्कर खून का बदला खून के नारों से गूंज उठा। हर सिपाही जोश में आपे से बाहर होकर जंग के लिए बेताब बेकरार हो गया।
دوستو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے رمضان کے مہینے میں جمعے کے دن اپنے لشکر کی صف بندی کی۔ آپ کے دستے مبارک میں ایک چھڑی تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس سے صفیں درست فرما رہے تھے۔ اتنے میں دو صحابی دوڑتے ہوئے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے۔ کفار نے ان دونوں کو روک لیا۔ وہ پوچھنے لگے کیا تم محمد کی مدد کے لیے جا رہے ہو؟ دونوں نے انکار کر دیا۔ کفار سے عہد کیا کہ اگر ان کو چھوڑ دیا جائے، وہ عہد کرتے ہیں وہ جنگ میں شریک نہیں ہوں گے۔ دونوں نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں پہنچ کر سارا واقعہ بیان کیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دونوں کو لڑائی کی صفوں سے علیحدہ کر دیا۔ ارشاد فرمایا ہم ہر حال میں عہد کی پابندی کریں گے، ہم کو صرف خدا کی مدد درکار ہے۔ دوستو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت کے لیے ابو بکر، سعد بن معاذ اور چند صحابہ اکرام کو یہ خوش نصیبی حاصل ہوئی۔ وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے گرد جمع رہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اسی مقام پر کھڑے ہو کر اللہ تبارک و تعالی سے دعائیں مانگ رہے تھے۔ اے میرے خدا تو نے مجھ سے جو وعدہ فرمایا آج اسے پورا فرما دے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر اس دن اس قدر رکت طاری تھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے چادر مبارک گر پڑی، مگر آپ کو کچھ خبر نہ تھی۔ کبھی آپ سجدے میں سر رکھ کر اللہ تبارک و تعالی سے دعا کرتے، یا الہی اگر یہ مٹھی بھر جماعت ہلاک ہو گئی پھر قیامت تک روح زمین پر تیری عبادت کرنے والا کوئی نہیں رہے گا۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے جب آپ کو اس حالت میں دیکھا تو بے قرار ہو گئے۔ آگے بڑھ کر چادر کو اٹھا کر آپ کے مقدس کندھوں پر ڈال دیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا دستے مبارک تھام کر بڑے ادب سے عرض کرنے لگے، حضور بس کیجئے، خدا ضرور اپنا وعدہ پورا فرمائے گا۔ کفار کا سپاہ سالار عتبہ اپنے بھائی شیبہ اور اپنے بیٹے ولید کو لے کر میدان میں آیا۔ مسلمانوں کو مقابلے کی دعوت دی۔ مسلمانوں کی طرف سے کچھ انصاری مقابلے کے لیے نکلے۔ جب عتبہ بن ربیعہ کو اس بات کا پتہ چلا تو کہنے لگا، ہمیں تم لوگوں سے کوئی غرض نہیں۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو پکارتے ہوئے کہا، اے محمد یہ لوگ ہمارے جوڑ کے نہیں ہیں، اہل قریش کو ہم سے لڑنے کے لیے بھیجو۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر حضرت حمزہ، حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ اور حضرت ابو عبیدہ رضی اللہ تعالی عنہ کو حکم دیا وہ ان سے مقابلے کے لیے نکلے۔ جب عتبہ بن ربیعہ نے ان حضرات کو دیکھا تو کہنے لگا، اب ہمارا جوڑ ہے۔ جب مقابلہ ہوا تو حضرت حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنی تلوار کے وار سے عتبہ کو زمین پر ڈھیر کر دیا۔ عتبہ کے بیٹے ولید اور حضرت علی کے درمیان زبردست مقابلہ ہوا۔ آخر کار اللہ تبارک و تعالی کے شیر نے ولید کو قتل کر دیا۔ دوستو شیبہ کے ہاتھوں حضرت ابو عبیدہ زخمی ہوئے۔ یہ منظر دیکھ کر حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ آگے بڑھے اور شیبہ کا کام تمام کر دیا، جبکہ عبیدہ کو اپنے کندھے پر بٹھا کر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تشریف لے آئے۔ اس کے بعد سعد بن عاص کا بیٹا جو سر سے پاؤں تک لوہے کے لباس میں لپٹا ہوا تھا تکبر سے اسلامی لشکر کو للکارنے لگا۔ اس کی للکار سن کر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پھوپھی کے بیٹے زبیر بن عوام برچی لے کر میدان میں آئے۔ اس کی آنکھوں کے سوا کچھ بھی نظر نہیں آ رہا تھا۔ چنانچہ زبیر بن عوام نے آنکھ میں زوردار برچی ماری، جس کی وجہ سے وہ وہیں پر زمین پر گر پڑا اور جہنم واصل ہو گیا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے زبیر بن عوام کی برچی کو طلب کیا اور ہمیشہ کے لیے اس کو اپنے پاس رکھا۔ یہ برچی چاروں خلیفہ کے پاس بھی منتقل ہوتی رہی۔ جنگ کا عام اعلان ہو گیا۔ مسلمان کفار پر ٹوٹ پڑے۔ حضرت عبد الرحمن بن عوف کفار کے ایک آدمی سے مقابلہ کر رہے تھے۔ اتنے میں دو لڑکے آئے اور پوچھنے لگے، چچا جان کیا آپ ابو جہل کو پہچانتے ہو؟ اتنے میں عبد الرحمن بن عوف کو ابو جہل دکھائی دیا تو انہوں نے اشارے سے بتا دیا کہ ابو جہل یہی ہے۔ چنانچہ دونوں ابو جہل پر باز کی طرح جھپٹ پڑے۔ ابو جہل کو مار مار کر زمین پر ڈھیر کر دیا۔
حضرت عبداللہ بن مسعود اس کی گردن کو اپنے پاؤں سے روند کر فرمانے لگے، تو ہی ابو جہل ہے، بتا آج تجھے اللہ نے کس طرح رسوا کیا۔ ابو جہل گھمنڈ کے ساتھ کہنے لگا، میرا قتل ہو جانا کوئی بڑی بات نہیں ہے، میری قوم کے افراد ہی مجھے ختم کر رہے ہیں، اگر مجھے کسان ختم کرتے تو مجھے افسوس ہوتا۔ دوستو، قریش کے لوگ کسانوں کو حقیر سمجھتے تھے، دونوں چھوٹے بچے کسان تھے۔ اللہ تبارک و تعالی نے اسے کسانوں کے ہاتھوں ہی ختم کروایا۔ جنگ ختم ہونے کے بعد حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم عبداللہ بن مسعود کو ساتھ لے کر جب ابو جہل کی لاش کے پاس سے گزرے تو لاش کی طرف اشارہ کرتے ہوئے فرمایا، ابو جہل اس زمانے کا فرعون ہے۔ پھر عبداللہ بن مسعود نے ابو جہل کا سر کاٹ کر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے قدموں میں ڈال دیا۔ امیہ بن خلف بہت بڑا دشمن رسول تھا۔ پرانے زمانے میں امیہ بن خلف کے عبد الرحمن بن عوف سے اچھے تعلقات تھے، چنانچہ وہ عبد الرحمن بن عوف سے چمٹ گیا کہ میری جان بچا لیجئے۔ عبد الرحمن بن عوف کو اس پر ترس آ گیا کہ وہ بچ کر نکل جائے۔ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے امیہ کو دیکھ لیا۔ حضرت بلال کسی زمانے میں امیہ کے غلام تھے، اس نے بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر ظلم کی انتہا کی تھی۔ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے انصار کو مدد کے لیے پکارا، وہ بھی امیہ کو دیکھ کر اس پر ٹوٹ پڑے۔ عبد الرحمن بن عوف نے امیہ کو بچانے کی بڑی کوشش کی مگر وہ ان کو بچا نہ سکے۔ کفار کے جس شخص نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر اونٹ کی اوجڑی پھینکی تھی اس کا نام عتبہ بن معیط تھا، اس کی لاش سڑنے لگی۔ دوستو، جنگ بدر میں اللہ تبارک و تعالی نے مسلمانوں کی مدد کے لیے آسمان سے فرشتوں کا لشکر اتار دیا، جن کی تعداد پہلے 1000 پھر 3000 اور اس کے بعد 5000 ہو گئی۔ عتبہ بن شیبہ، ولید اور ابو جہل کی ہلاکت کے بعد کفار کی کمر ٹوٹ گئی، وہ ہتھیار ڈال کر بھاگ گئے۔ اس جنگ میں کفار کے 70 آدمی قتل ہوئے جبکہ 70 آدمی گرفتار ہوئے۔ جنگ بدر میں کل 14 مسلمانوں نے شہادت حاصل کی، 13 مسلمانوں کو اسی جگہ دفن کیا گیا جبکہ عبیدہ راستے میں شہید ہو گئے، انہیں صفرہ کے مقام پر دفن کیا گیا۔ دوستو، اسی جگہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ماموں سعد بن ابی وقاص کے بھائی جن کی عمر 16 سال تھی، جن کا نام عمیر بن ابی وقاص تھا، شہید ہوئے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے راستے میں انہیں واپس جانے کا کہا تو یہ زارو قطار رونے لگے، یہ کسی بھی صورت واپس جانے کے لیے تیار نہ ہوئے۔ ان کی بے قراری اور گریہ زاری کو دیکھ کر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو ساتھ جانے کی اجازت دے دی۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بدر میں کفار کی لاشوں کو ایک گڑھے میں ڈالنے کا حکم دیا۔ امیہ بن خلف کی لاش پھول گئی، اس کے اعضاء الگ ہونے لگے تو وہیں پر اس کی میت کو مٹی میں دفن کر دیا گیا۔ جب کفار کی لاشیں اس گڑھے میں ڈال دی گئی تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے گڑھے کے کنارے کھڑے ہو کر نام لے کر پکارا، اے عتبہ، اے شیبہ، اے فلاں فلاں، کیا تم لوگوں نے اپنے رب کے وعدے کو سچا پایا؟ ہم نے تو اپنے رب کے وعدے کو سچا اور بالکل ٹھیک ٹھیک پایا۔ جب حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو لاشوں سے مخاطب ہوتے ہوئے دیکھا تو عرض کرنے لگے، یا رسول اللہ، کیا آپ ان بے روح جسموں سے ہم کلام ہو رہے ہیں؟ یہ سن کر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے عمر، خدا کی قسم جس کے قبضے میں میری جان ہے، تم زندہ لوگ میری بات کو ان سے زیادہ نہیں سن سکتے، لیکن اتنی بات ہے یہ مردے جواب نہیں دے سکتے۔ اس جنگ کے بعد حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے وادی صفرا میں 3 دن قیام کیا، وہیں پر مال غنیمت کو صحابہ اکرام میں تقسیم کیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے منہ بولے بیٹے حضرت زید بن حارث فتح کی خوشخبری لے کر مدینے پہنچے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے غزوہ بدر میں شامل ہونے والے صحابہ اکرام کو پوری دنیا سے افضل قرار دیا۔
اللہ तबारक व तआला ने बदर वालों के लिए फरमाया, तुम जो अमाल करना चाहो करो, मैंने तुम्हें बख्श दिया है। दोस्तों, सहाबा इकराम किस कदर खुशकिस्मत थे जिन्होंने हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जंगे बदर में हिस्सा लिया। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से खुशखबरियां सुनी, हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीदार किया, फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मिलकर नमाजें अदा की। इस जगह पहुंचकर दिल को सुकून मिल जाता है। इंसान की आंखों के सामने 1400 साल पुराना मंजर आ जाता है। अल्लाह अकबर। अल्लाह तबारक व तआला हमें भी बदरी सहाबा में शामिल करे। तमाम लोग कमेंट बॉक्स में आमीन जरूर लिख दीजिएगा। शुक्रिया।